अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। सुबह का टाइम है और आज सुबह जो है ना इतनी प्यारी ठंडी हवा चल रही थी ना, और इतनी ज़्यादा सर्दी जो है ना वो हो गई है। तो अभी भी मेरा जो है ना गला ख़राब है और फ्लू मुझे लगा हुआ है, और इतना मतलब कि तबीयत ख़राब है ना, और खांसी भी। तो मैंने कहा चलो फिर भी मैं वॉइस ओवर जो है ना कर लेती हूँ। तो बस यहाँ पे फिर अभी सब चले गए थे तो मैंने सफाइयाँ वगैरह शुरू कर दी थी, और कंबल को मैंने तय लगा दी थी। अच्छा, रज़ाई मैंने निकाली थी ना, तो रज़ाई में जो है ना अब रात को इतनी गर्मी लगती है, तो फिर मेरे हस्बैंड अभी फिर दोबारा से जो है ना कंबल ले लेते हैं। जब उनको बुखार था तो तब वो ले लेते थे। तो खैर अभी फिर मेरी सिस्टर आ गई थी, उसने जो है ना बाज़ार से कुछ चीज़ें लेनी थी, तो फिर मैं उसके साथ जो है ना हम जो है ना मार्केट आ गए थे। और उसने एक बैग लेना था, तो वो यहाँ पे जो है ना बस बैग अब देख रही थी। तो ये यतीम खाना मार्केट है और काफ़ी बड़ी मार्केट है। कभी मैं इसका आपको जो है ना पूरा विज़िट कराऊंगी। काफ़ी अच्छी और जो है ना मतलब कि अच्छी प्राइस में चीज़ें जो है ना मिल जाती हैं। तो बस वो यहाँ पे जो है ना बैग देख रही थी, तो उसने जो चीज़ें ली थी बैग भी उसने ले लिया था। तो लेकिन जो है ना वो फिर घर चली गई थी। मैं उसकी चीज़ें तो नहीं दिखा सकी जो उसने शॉपिंग की थी। तो बस उसको भी जो है ना टाइम नहीं मिल रहा था, तो वो आई, फिर उसके साथ जो है ना मैं गई थी। तो फिर हमने जो है ना शॉपिंग की थी। तो मैंने जो है ना बड़ा कंट्रोल किया हुआ था कि मैं कुछ भी ना लूँ। तो खैर फिर मैंने एक दो चीज़ें ही ली थी, तो ज़्यादा चीज़ें मैंने नहीं ली थी क्योंकि उसने ही शॉपिंग करनी थी, कुछ अपने बच्चों की और कुछ अपनी। तो वो यहाँ पे फिर जो है ना यहाँ पे उसकी बेटी भी साथ थी, तो वो भी जो है ना चीज़ें देख रही थी। हम ना आती हैं ना तो वो भी ऐसी जगह पे खड़ी हो जाती है। तो यहाँ पे ये विग थी लगी हुई, तो ये इतनी प्यारी थी। एक तो बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे जो है ना बिल्कुल जो है ना असली हो, तो ऐसे लग रहा था। तो मुझे जो है ना इतना शौक़ चढ़ा हुआ था, मैंने कहा मैं भी कभी जो है ना ये लेके ट्राई करूँगी ये कैसी लगती है। तो यहाँ पे बस हम वही देख रहे थे, और ये जूतों की शॉप थी यहाँ पे। खैर जूता तो हमने यहाँ से कोई भी नहीं लिया था, वैसे ही हमने देखा था। तो बस उसने कुछ छोटी मोटी चीज़ें लेनी थी, तो वो जो है ना फिर हम देख रहे थे इसी तरह। तो अच्छा, मुझे जो है ना मेकअप का बिल्कुल ही शौक़ नहीं है ना मैं ख़रीदती हूँ। मेरे साथ हमना होती है ना, तो हमना ने कुछ ना कुछ ले लेना होता है। अच्छा, उसको लेने का तो शौक़ है, लेकिन जो है ना वो भी इतना ज़्यादा उसको मतलब कि मेकअप लगाने का शौक़ नहीं है, तो लेती है वो ज़रूर। तो खैर यहाँ पे फिर मेरी बहन जो है वो कुछ कपड़े देख रही थी घर पहनने के लिए ना, 2 पीस वगैरह वो देख रही थी। और आजकल जो है ना ये एक ही मतलब के डिज़ाइन का जो ट्राउज़र और शर्ट जो है ना बड़ा फ़ैशन इसका है, तो वो कह रही थी कि चलो घर पहनने के लिए मैं लेती हूँ। तो बस वो यहाँ पे उसने देखे थे 3-4, उसने जो है ना सूट लिए थे। और ये वाली शॉप जो है ना ये मुझे इतनी अच्छी लगती है ना जब मैं यहाँ पे आती हूँ। तो ये लकड़ी की जो है ना इस तरह की चीज़ें, डेकोरेशन पीसेस वगैरह जो है ना यहाँ पे होते हैं, और इतने प्यारे प्यारे होते हैं ना। तो मैं सोच रही थी कि मैं जो है ना यहाँ पे ये जो एक डोई होती है वो ले लूँ, लेकिन जो है ना मुझे एक जो है ना बिल्कुल लाइट वेट सी थी, मुझे अच्छी लगी, लेकिन वो ना टूटी हुई थी और दूसरा पीस नहीं था, फिर मैंने नहीं लिया। और यहाँ से फिर हमने पता नहीं क्या लिया था। तो खैर उसके बाद जो है ना उसने कुछ यहाँ से भी चीज़ें ली थी, तो कुछ फेस वॉश और इस तरह की कुछ चीज़ें ली थी उसने। तो फिर जिसके बाद जो है ना हम घर आ गए थे। फिर वो तो घर चले गए थे, और मैंने क्या लिया था, मैंने यहाँ एक टब जो है ना लिया था। और पहले जो मैंने एक टब लिया था ना तो वो बिल्कुल हल्का था, मतलब कि उसकी जो है ना उसका प्लास्टिक जो है ना बहुत हल्का था, तो वो जो है ना खुद ही टूट गया। तो तभी मुझे मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि तुम बहुत हल्का लाई हो, तो खैर मैंने फिर ये ले लिया था। और ये जो है ना अगला दिन था, और यहाँ पे आप देखिए कितना खिलारा जो है ना वो है किचन में, क्योंकि मेरे हस्बैंड अभी आए थे, वो गए थे हादी के साथ, तो फ़िश वगैरह लाए थे और साग लेके आ गए थे। तो उन्होंने खैर मुझे काट भी दिया था, तो फ़िश को मसाला लगाया और सारा कुछ किया ना। तो इतना मैं थक गई थी ना, तो फिर उसके बाद मैंने कोई ब्लॉग नहीं बनाया। तो अभी मैं छत पे आई थी और तबीयत कुछ जो है ना ख़राब सी थी, तो मैंने कहा चलो कपड़े जो है ना वो मैं आज धो ही लेती हूँ। हालांकि मेरी तबीयत भी ख़राब थी, तो फिर भी मैंने जो है ना इतने सारे कपड़े धो लिए थे। और ये देखिए शाम हो गई मुझे ना धोते धोते, मैंने ऊपर ही नाश्ता कर लिया था, और शाम भी इसलिए हो गई थी कि मेरे साथ जो है ना इतना बुरा हुआ ना आज, कि ये देखिए यहाँ पे जो है ना नेट की जो है ना वो केबल जा रही थी,
تو نیٹ کی جو ہے نا وہ کیبل جو تار ہے نا جس میں میں کپڑے ڈالتی ہوں، تو وہ اسی کے ساتھ جو ہے نا پتہ نہیں کیسے جو ہے نا وہ مطلب کہ فولڈ کر کے نا چلے گئے تھے، تو جو ہے نا کپڑوں والی تار بھی اسی کے ساتھ بندھی ہوئی تھی، تو پتہ نہیں وزن زیادہ تھا یہ کیا ہوا کہ کپڑے جو ہے نا میں جب ڈالے نا تو اچانک سی ساری تاریں جو ہے نا وہ گر گئیں، اور کپڑے سارے میرے جو ہے نا وہ خراب ہو گئے جو میں نے دھو کے ڈالے تھے۔ تو وہ بھی مجھے ڈبل محنت کرنا پڑی، سارے مجھے دوبارہ سے جو ہے نا وہ نتارنے پڑے، کیونکہ ان کے اوپر جو ہے نا بہت زیادہ مٹی لگ گئی تھی، اور جو ہے نا نیٹ کی جو کیبل ہے وہ بھی ٹوٹ گئی اور نیٹ جو ہے نا وہ چلا گیا۔ تو مجھے اتنا افسوس ہوا، ایک تو میری طبیعت خراب تھی اور میں نے اتنے کپڑے دھوئے، پھر دوبارہ سے مجھے محنت کرنا پڑی، ساری دوبارہ سے مجھے جو ہے نا دھو کے ڈالنے پڑے۔ تو پھر شکر ہے لگا کہ پھر ہم نے کال کی تو وہ آئے، تو انہوں نے جو ہے نا یہاں پہ میں نے آپ کو دکھایا تھا ٹیپ لگا کے نا، تو جب ٹیپ لگائی نا تو پھر جو ہے نا وہ صحیح ہو گیا، مطلب کہ نیٹ جو ہے نا وہ آ گیا، ورنہ مجھے اتنی ٹینشن ہو گئی تھی کہ اب ساری جو ہے نا کیبل دوبارہ لانی پڑے گی۔ ابھی مہینہ ڈیڑھ پہلے ہی جو ہے نا ٹوٹی تھی، پتہ نہیں کیا ہوا تھا، تو ہمیں دوبارہ سے جو ہے نا وہ مطلب کہ نہیں لینی پڑی تھی۔ تو خیر باتوں باتوں میں جو ہے نا میں آپ کو دکھا تو رہی تھی، بتانا ہی مطلب کہ بھول تو نہیں گئی۔ تو ابھی نا گروسری کر کے لائے تھے ہم، کافی دن ہو گئے تھے، تو یہ ایسے ہی رکھی ہوئی تھی، مجھے جو ہے نا بالکل ٹائم مل ہی نہیں رہا تھا کہ میں جو ہے نا اس کو اپنی جگہ پہ رکھوں، تو کچھ چیزیں تو میں نے یہاں سے نکال کے ہی مطلب یوز ہم نے کر لی تھی، اور اس دفعہ دالیں وغیرہ آئی بھی نہیں تھی، کیونکہ پہلے ہی جو ہے نا سامان کچھ لے آئے تھے، تو یہ جو ختم ہو گیا تھا نا تو وہ لائے تھے، تو پھر یہ میں نکال رہی تھی ابھی، اور ایک میں نے وہاں سے بال لیا تھا جو میں نے آپ کو دکھایا ہے، اور ایک چھوٹا سا بال تھا وائٹ کلر کا، یہ بھی میں نے جب گروسری کی تھی نا تو اوپر برتنوں والے میں گئی تھی جہاں پہ برتن وغیرہ ہیں، تو یہ میں نے 2 چیزیں لی تھیں۔ تو بس یہ باسکٹ پھر میں نے نکالی، اور پیسٹ اور صابن جو ہے نا یہ پہلے بھی رکھا ہوا تھا اور میں بالکل بھول گئی تھی، پھر میں نے دوبارہ سے جو ہے نا پھر لے لیا۔ تو خیر پھر میں نے سارا وہ چیزیں رکھ دی تھیں، اور یہاں پہ میں جو ہے نا نمک میں نے کہا یہ بھی میں ریفل کر لوں، یہ بھی خالی ہو گیا تھا، تھوڑا سا نمک تھا اس میں، تو یہ بھی پھر میں نے ڈال دیا، اور جو ہے نا پھر مرچیں وغیرہ جو چیزیں ڈالنی تھی وہ میں نے پھر ڈال دی تھی۔ تو کافی سارا سامان جو ہے نا ہم پہلے ہی لے آئے تھے، کچھ ٹائم پہلے جو ہے نا وہ لے آئے تھے، تو یہ چیزیں ختم تھیں، تو پھر یہ چیزیں جو ہے نا ابھی ہم لائے تھے۔ تو جو ہے نا یہ میری طبیعت کی وجہ سے جو ہے نا میں بالکل ہی مطلب کہ نہیں ہو رہا تھا ہمت کہ میں یہ چیزیں جو ہے نا ایسے جو ہے اپنے مطلب کہ جگہ پہ رکھوں اور ریفل وغیرہ کروں۔ تو یہ والا جو مسالوں والا باکس ہے اس کو بھی میں نے دھو دیا تھا، یہ بھی کافی جو ہے نا گندا ہو گیا تھا، تو اس کو بھی دھو کے پھر میں نے اس میں بھی جو ہے نا مسالے کچھ ڈال دیے تھے، تو ابھی کچھ ہی میں نے ڈالے تھے، زیرہ، لال مرچ اور نمک، تو ابھی کچھ مسالے میں نے اس میں ڈالنے تھے۔ تو اچھا گلا میرا جو ہے نا اتنا خراب ہے نا، تو اور کھانسی بھی مجھے اتنی آ رہی ہے، تو خیر پھر میں نے یہ بھی رکھ دیا تھا بھر کے، اور باقی چیزیں بھی میں نے جو ہے نا اپنی جگہ پہ جو ہے نا وہ رکھ دی تھی، اور یہ آئل بھی میں لے کے آئی تھی، کیونکہ یہ سر پہ لگاتے ہیں نا، تو یہ والا جو مسٹرڈ آئل ہوتا ہے، تو یہ بھی پھر میں لے کے آئی تھی۔ تو بس یہ والی باسکٹ بھی جو ہے نا اس میں بھی کچھ سامان جو ہے نا میں یہاں پہ رکھ لیتی ہوں جو بچ جاتا ہے، تو جو ڈبوں میں ڈالنا ہوتا ہے پھر وہ میں ڈبوں میں ڈال دیتی ہوں۔ اور یہ دودھ میں لائی تھی، یہ بھی کبھی پیزا وغیرہ یا کچھ چیزیں بناتے نا، ڈو وغیرہ یا کچھ ریسیپیز میں یوز ہوتا ہے، تو یہ میں لے آئی تھی۔ اور یہ میں باجرہ لائی تھی، یہ تو میں پہلے لائی تھی، تو یہ بھی میں ڈبے میں ڈال رہی ہوں یہ چڑیوں کو ڈالنے کے لیے، تو خیر یہ بھی میں ڈال دوں گی۔ اور جو ہے نا ویڈیو یہاں تک تھی، پتہ نہیں کیسی وائس اوور ہوئی ہے اور کیسا ویڈیو بنی ہے، تو کیونکہ میری طبیعت کی وجہ سے نا میں نے کچھ دن جو ہے نا ویڈیو بھی نہیں بنائی، اور جو ہے نا ایسے ہی بس طبیعت بیزار سی تھی۔ تو خیر ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجیے گا، اور جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، پلیز میرے سبسکرائبر جو ہے نا وہ پورے کرا دیں، اور واچ ٹائم بھی جو ہے نا وہ بھی ابھی پورا نہیں ہو رہا، تو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔